जीतने के बाद मुझे काफ़ी प्रोग्राम्स में बुलाया जा रहा है और खुर्रम जामाई साहब की ख्वाहिश थी कि भाई आप वर्ल्ड चैम्पियनशिप के बाद थोड़ा सा दीन का भी काम करें, दावत का भी काम करें। तो उसमें पहली मर्तबा मुझे खुर्रम जामाई साहब ने टांडूर के जलसे में मुझे बुलाया था और हिम्मत बढ़ाई मेरी। और हमारा काम भी है कि हम दीन का काम, ज़रूरी है कि हम दीन का काम करें और ऐसा काम करें कि हम किसी को तकलीफ पहुंचाए बगैर काम करें। ये बात हमेशा अपने जहन में रखनी चाहिए। और हमारे दूसरे हिंदू हजरात, जो भी हमारे मुल्क के भाई हैं, हिंदू हो या सिख हो या ईसाई हो, उनको तकलीफ पहुंचाए बगैर हमको दीन के दावत का काम करना है। और साथ में ये बात जहन में रखनी है कि हम हिंदुस्तानी हैं और मुल्क से मोहब्बत करना हमारा जो जज्बा है वो हमको सिखाता है और इस्लाम भी इसकी तालीम देता है कि हम अपने मुल्क से मोहब्बत करें। मैं कोई आलिम नहीं हूँ, कोई मदरसे से फारिग नहीं हूँ, लेकिन चंद बातें मैं आप लोगों के सामने रखूंगा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल क़ुलूब, अस्सलातु इमादुद्दीन, अद्दुआ मुक़बिल इबादा, वमन युतिअर रसूल फ़क़द अता अल्लाह। मैं कोई एक टॉपिक से आपसे बात नहीं करना चाहता हूँ। मुख्तलिफ जो बात मेरे जहन में, जो बात मेरे गोशे में आएगी, मैं आप लोगों के सामने रखता चलूंगा। सबसे पहले जिस तरीके से खुर्रम जामाई साहब ने वो हदीस आप लोगों के सामने रखी कि अल्लाह ताला को एक कमजोर मोमिन से ज्यादा ताकतवर मोमिन पसंद है। तो ताकतवर मोमिन सिर्फ ताकत से ही नहीं, ताकतवर मोमिन रूहानी ताकतवर भी हो। किस तरीके से हम अपने आप को संवारें, किस तरीके से हम अपने आप को करें। जिस तरीके से हमारे पहलवान बैठे हुए हैं, आंध्रा केसरी खालिद बामस हैं और दूसरे बाम भी हैं। तो जब इंसान मतलब पहलवानी करता है या बॉडी बिल्डिंग करता है तो उसकी एक ग़िज़ा होती है, उसके खाने में उसको स्पेशल चीज़ें खाना पड़ता है, जैसे उबले हुए अंडे हैं, दूध है, चिकन है। तो मतलब जो ताकतवर जो ग़िज़ा होती है, जैसा ठंडी है, बादाम की ठंडी भी पीते हैं पहलवान, और ये तमाम चीज़ें असली चीज़ें मतलब सेहत के लिए जो मुनासिब होते हैं वो चीज़ें लेते हैं। तो इस तरीके से अपने रूह की जो ताकत है, अपने रूह को जो मजबूत करना है, उसके लिए है अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल क़ुलूब। कुरान की आयत है, अल्लाह ताला कुरान में फरमा रहा है अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल क़ुलूब। अल्लाह के जिक्र में ही दिलों को इत्मीनान है, कोई दूसरी चीज में इत्मीनान नहीं है। दिलों को इत्मीनान सिर्फ अल्लाह के जिक्र में ही है। तो हमको चाहिए कि हम अल्लाह ताला का हमेशा जिक्र करते रहें। नमाजों की पाबंदी के साथ साथ जिक्र का होना बहुत जरूरी है। हमेशा हम चाहिए कि सुभान अल्लाह व बिहम्दिही सुभान अल्लाहिल अज़ीम, अल्लाह की बड़ाई हमें हमेशा करनी चाहिए। फिर उसके साथ साथ नमाजों की पाबंदी बहुत जरूरी है। 5 वक्त की नमाज जो फर्ज है, कोई नौजवान अगर नमाज पढ़ता है तो कोई बड़ा काम नहीं है, क्योंकि फर्ज है, पढ़ना है नमाज की पाबंदी करना है। इसीलिए नमाज, क्योंकि 5 वक्त की नमाज फर्ज की गई है, इसीलिए पाबंदी करना है। कोई बड़ा काम नहीं कर रहा कोई अगर नमाज की पाबंदी कर रहा। और हमको कुरान दिया गया है, हमको सुबह फजर की नमाज के बाद अल्लाह के जिक्र से, अल्लाह की कुरान की तिलावत से हमारी सुबह अगर होगी तो इंशाअल्लाह हमारी कामयाबी जरूरी है, हमारी कामयाबी जरूर होगी। चाहे हमको कारोबार के लिए निकलना हो, चाहे हमको पढ़ाई के लिए निकलना हो, चाहे किसी भी मैदान में हमको जाना हो, आप कुरान पढ़िए, उसके बाद
دعا کریے، الدعاء مخل عبادہ، دعا کریے آپ، دعا کرنے کے بعد پھر دیکھیے اللہ تعالیٰ کس طریقے سے آپ کو نوازتا ہے۔ تو قرآن پڑھنا بہت ضروری ہے، اور میں ضرور کہوں گا کہ تجوید کے ساتھ قرآن پڑھنا بہت ضروری ہے، فرض ہے، تجوید کے ساتھ قرآن پڑھنا بہت ضروری ہے۔ ہر نوجوان کا کام ہے کہ قرآن کو تجوید سے پڑھا جائے، اور قرآن کو جس طریقے سے مدرسے میں اور کہیں بھی پڑھایا جاتا ہے یا پڑھتے ہیں کہ حدیث آتی ہے کہ سب سے بہترین آدمی وہ ہے جو قرآن پڑھے اور پڑھائے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے جو قرآن پڑھے اور پڑھائے۔ تو اسی ضمن میں آپ لوگوں کے سامنے میں چند نماز کے بارے میں جو احادیث ہے میں آپ لوگوں کے سامنے رکھنا چاہوں گا۔ نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم، نماز دین اسلام کا دوسرا اہم رکن اور ستون ہے۔ نماز نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں کی ٹھنڈک ہے۔ نماز فحش و منکرات سے روکنے اور بچنے کا ذریعہ ہے۔ نماز اللہ کے ذکر اور قربت کا ذریعہ ہے۔ نماز مومن اور کافر کے درمیان فرق کرتی ہے۔ مسلمان کے حضور قلب، تقوی، پرہیزگاری کا معیار نماز ہے۔ مومن کا بنیادی وصف نماز قائم کرنا ہے۔ قرآن مجید میں جہاں جہاں مومن کے اوصاف بیان کیے گئے ہیں ان میں بنیادی و نمایاں وصف نماز کا ہے۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ، جو لوگ غیب پر ایمان لاتے ہیں اور نماز کو قائم رکھتے ہیں۔ سورہ بقرہ کی یہ تیسری آیت ہے۔ ایک اور مقام پر ارشاد ہوا والذین هم علی صلاتهم یحافظون، جو اپنی نمازوں کی نگہبانی کرتے ہیں۔ المومنون، سورہ مومنون کی یہ 9ویں آیت ہے۔ اور ایک اور مقام پر اہل ایمان کو نماز کی اس طرح تاکید کی گئی ہے قل لعباد الذین آمنوا یقیموا الصلاۃ، میرے ایماندار بندوں سے کہہ دیجئے کہ نماز کو قائم کر رکھیں۔ سورہ ابراہیم میں 31ویں آیت ہے۔ پھر نماز مومن کے لیے فرض ہے۔ اہل ایمان کے حق میں اس فریضے کی انجام دہی کو شدت کے ساتھ یوں بیان کیا گیا ہے ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا، یقیناً نماز مومنوں پر مقررہ وقتوں پر فرض ہے۔ ایک اور مقام یوں تاکید کی گئی ہے حافظوا علی الصلاۃ والصلاۃ الوسطی وقوموا للہ قانتین، نمازوں کی حفاظت کرو، بالخصوص درمیان والی نماز کی، اور اللہ تعالیٰ کے لیے با ادب کھڑے رہو۔ سورہ بقرہ کی 238ویں یہ آیت ہے۔ پھر اور تمام سابقہ تمام امتوں پر بھی نماز فرض تھی۔ جب ہم قرآن مجید کا مطالعہ کریں تو معلوم ہوگا کہ امت محمدیہ سے قبل جو امتیں گزری ہیں انہیں بھی رب کریم نے اس فریضے کے ادا کرنے کا حکم دیا ہے۔ حضرت ابراہیم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں ربنا انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی زرع عند بیتک المحرم ربنا لیقیموا الصلاۃ، اے ہمارے پروردگار میں نے اپنی کچھ اولاد اس بے کھیتی کے جنگل میں تیرے حرمت والے گھر کے پاس بسائی، اے ہمارے پروردگار یہ اس لیے کہ وہ نماز قائم کریں۔ تو میرے بھائیوں، یہ تمام قرآن کی آیتوں کے بعد میں آپ لوگوں کے سامنے ایک واقعہ رکھنا چاہتا ہوں۔